अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तीन बड़ी खबरें हैं जो आपके साथ इस वीलॉग में शेयर करनी है। पहली जो है वो है जो बुशरा बीबी हैं, इमरान खान साहब की ज़ौजा मोहतरमा, उनके भाई को एंटी करप्शन ने तलब कर लिया है। लाहौर एंटी करप्शन में अहलिया जो है इमरान खान साहब की, उनके भाई मुजतबा अहमद मुजतबा साहब हैं, शायद उनका नाम, बल्कि शायद नहीं, उनका नाम है अहमद मुजतबा। दीपालपुर में सरकारी जगह जो है उस पर कब्जा किया उन्होंने। डेफिनेट है, जब अब इसको कहना तो चाहिए, जब बहन की हुकूमत हो या बहन के हस्बैंड की हुकूमत हो, बहनोई भी कह सकते हैं, मतलब इमरान खान की हुकूमत हो और बहन के हाथ में वज़ीर आज़म हो, हस्बैंड हो उनके, तो फिर छोटा मोटा कब्जा तो किया जा सकता है। अच्छा जी, उन पर जो इल्ज़ाम है वो मार्केट की ज़मीन गैर कानूनी तौर पर लीज पर दी और चेयरमैन मार्केट कमेटी के जरिए सरकारी ज़मीन पर कब्जा कराया। कौमी खजाने को 20 करोड़ रुपए का उससे नुकसान हुआ है। एंटी करप्शन हकाम दीपालपुर में सरकारी जगह पर कब्जा कराकर दुकानें बनाई गई हैं। ये दीपालपुर में जी है। अच्छा, ये 6 जुलाई को एंटी करप्शन जो है उन्होंने बुलाया है इनको, जो बुशरा बीबी है इनके भाई को। अब बुशरा बीबी के दिन ब दिन जो है ना, इसको स्कैंडल कहना चाहिए, करप्शन के स्कैंडल, ये जरा करेक्शन कर लें, करप्शन के स्कैंडल दिन ब दिन खुलकर सामने आ रहे हैं। और बुशरा बीबी, जिनके बारे में ये है कि उनको किसी ने देखा नहीं है, उनका चेहरा किसी ने नहीं देखा या पहले कहीं देखा है, अब नहीं देखा, उनकी बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। लग ऐसे रहा है जो मैं और आप बचपन से सुनते आ रहे हैं कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, लेकिन यहाँ पर लग ऐसे रहा है हर करप्ट बंदे के पीछे बुशरा बीबी का हाथ है। चाहे वो बुशरा बीबी की बच्ची फरा गोगी हो, चाहे वो इमरान खान के कुछ स्कैंडल्स हों, चाहे उनके भाई हों। और कहा ये जा रहा है मरियम नवाज साहब अपने पिछले जलसे में ये भी फरमा चुकी हैं कि अरबों रुपए की करप्शन जो है, जो असासे हैं वो बड़े हैं। इनके बेटे इब्राहिम मानी का नाम है उनका, जो कि बुशरा बीबी के पहले हस्बैंड से उनके साहबजादे हैं। उनके ये जो बड़े हैं असासे, वो तकरीबन कोई 2-4 अरब में बताए जा रहे हैं। तो घुमा फिरा के आप जिधर से भी लेके आएंगे, बुशरा बीबी का जो नाम है वो आपको कहीं ना कहीं से मिलेगा करप्शन के पीछे। एक, अब जाहिर है राणा सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि अगर उनको कोई बुशरा बीबी के खिलाफ भी सबूत मिल गया तो इस चीज को नहीं देखा जाएगा, कानून सबके लिए बराबर है, कोई इमरान खान की बीवी है, ये ख्याल नहीं किया जाएगा, उनका ठिकाना जेल होगा। हो सकता है इमरान खान से पहले, लेकिन यह है कि उनके बारे में हमें जब तक कोई ठोस ऐसी चीज नहीं मिल जाएगी, तो अगर मिल जाएगी तो फिर उसके बाद उनसे किसी किस्म की रायत नहीं बरती जाएगी। अच्छा जी, अगला जो इसमें हिस्सा है वो जी पीटीआई की कोर कमेटी के अजलास में ठीक ठाक किस्म की गर्मा गर्मी हुई है। आपस में लड़ाइयां शुरू हो चुकी हैं, बात बगावत की हद तक आ चुकी है। एक हिस्सा जो है वो कहता है कि फौज से लड़ाई नहीं करनी, फौज के साथ सुलह करके, फौज के साथ बनाकर आगे चला चाहिए, क्योंकि फौज ने इमरान खान को 3-3.5 साल जो है, लफज फौज का इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि पीटीआई की कोर कमेटी में ये लफज फौज ही इस्तेमाल हुआ है, तो इसलिए हम भी इसको फौज ही कह रहे हैं। लेकिन अदारा भी कह सकते हैं कि अदारे ने मौज कराई है तो आगे भी अदारा ही मौज कराएगा। और उस हिस्से का मानना यह है कि पाकिस्तान में अदारे के बगैर जितने मर्जी आप पॉपुलर हैं, हुकूमत नहीं बनती, और अगर किसी तरह से बन भी जाए तो चलती नहीं है, वो चलने नहीं देते, जिसमें नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत की भी मिसालें दी गई कि आप देख लें, दो तो एक सीगे से भी नवाज शरीफ साहब आए थे और उठा के बाहर फेंक दिया था। फिर इमरान खान साहब खुद बड़ा उन्होंने अपोजिशन के किस लीडर को नहीं पकड़ा, किसको अंदर नहीं डाला, अपनी मर्जी की ड्राइवरी से लेके पता नहीं क्या क्या उन्होंने तजर्बे किए, तो उनको किसी पूछा नहीं क्योंकि अदारे का हाथ उनके सर पर था। और जब अदारे ने अपना हाथ उनके सर से उठा लिया तो उसके बाद इमरान खान साहब का जो हाल हुआ वो भी आप लोगों के सामने है। तो उस हिस्से का पीटीआई के मानना ये है कि अदारे से बना के रखनी चाहिए तो फिर ही हुकूमत में दोबारा आ सकते हैं। एक दूसरा हिस्सा है जो कहता है कि नहीं, इनको पहली दफा टक्कर का मिला है कोई बंदा, वो इमरान खान को चुकते चाहते हैं, चुकते चुकते बहने के नहीं इमरान खान साहब। अवाम ये सोच रही है कि पहली दफा कोई ऐसा बंदा मिला है जिन्होंने दिन में तारे दिखा दिए हैं, वरना आज से पहले कोई इनको ऐसा मिला ही नहीं है। और अवाम जो है वो इस चेंज को पसंद कर रही है। आप जब इलेक्शन में जाएंगे तो लोग आपको इतना वोट देंगे कि आप परेशान हो जाएंगे। फौज मुखालफ बयानियां बनाकर आप पाकिस्तान में इलेक्शन जीत सकते हैं, तो इसलिए
یہ جو ٹرینڈ ہے، یہ جو غداری کے فتوے ہیں، جو چیزیں ہم نے کی ہیں ان کو اسی طرح چلتے رہنا چاہیے تاکہ ہمارا یہ بیانیہ کامیاب ہو، اور اس بیانیے کی بیس پر لوگ ہمیں ووٹ دیں گے اور ہم انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ اب یہ دو دھڑے جو ہیں یہ آپس میں لڑ رہے ہیں، ان کی ابھی فیصلہ نہیں ہو رہا کہ کون سا بیانیہ لینا، لیکن عمران خان صاحب باقاعدہ طور پر وہ جو ڈونلڈ لو ہیں ان سے معافی مانگ کر بات آگے بڑھا چکے ہوئے ہیں کہ نہیں، لڑ کر نہیں، معافی مانگ کر آگے بڑھایا جاتا ہے۔ اچھا، اس میں جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں انہوں نے بھی جو پچھلے دنوں تقریر میں کہا کہ میری پارٹی کے اندر سے بغاوت ہوئی اور مجھے ہروایا گیا تاکہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب نہ بن سکوں، اور اس کی وجہ سے آج جتنا نقصان ہوا ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ انہوں نے جہانگیر ترین اور علیم خان گروپ کا بھی نام لیا کہ ان کو ہروانے والے میں کون ہے، تو اس پر بھی ٹھیک ٹھاک بحث ہوئی ہے کہ شاہ محمود قریشی نے یہ جو کیا ہے اس سے بھی جواب لینا چاہیے۔ تیسری بڑی دھماکہ دار جو اس میں نیوز ہے جو میں آپ کو ویلاگ کے آخر میں دینا چاہتا ہوں، وہ چودھری پرویز الہی کے ترلے اور منٹ۔ شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی ہے چودھری شجاعت صاحب سے، جس میں چودھری پرویز الہی صاحب نے پیغام بھیجا ہے کہ جی میں معافی مانگتا ہوں نواز شریف صاحب سے، مجھے معافی دلا دیں، میں جو وزارت اعلیٰ کے لیے جو سارا کچھ کر رہا ہوں اس سے پیچھے بھی ہٹ سکتا ہوں، اور میں شہباز شریف کے بیٹے حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ ماننے کو بھی تیار ہوں اور ان کے ساتھ چلنے کو بھی تیار ہوں۔ مجھے ایک دفعہ میاں محمد نواز صاحب سے اگر معافی مل جائے تو میں یہ سب کرنے کو تیار ہوں، اور آگے ساتھ چلنے کا وعدہ بھی کرتا ہوں کہ شریف برادران کے ساتھ چلوں گا اور کسی قسم کا کوئی مسئلہ مسائل پیدا نہیں کروں گا، اور میں ہر چیز سے دستبردار بھی ہوتا ہوں۔ یہ چودھری شجاعت کے ذریعے شہباز شریف صاحب کو پیغام دیا گیا کہ یہ نواز صاحب کو پیغام دے دیں اور ان سے مجھے معافی دلائیں تاکہ جتنے پنجاب کے مسائل ہیں یہ ختم ہو سکیں۔ عمران خان صاحب ان کو بتایا جا چکا ہے چودھری پرویز صاحب کہ عمران خان کی کہانی مک گئی ہے، آنے والا دور شریف برادران کا ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کا ہے، تو بہتر ہے کہ آپ، اور ظاہر ہے خاندان میں بھی سمجھانے والے ہیں، چودھری شجاعت صاحب ڈیفینیٹ خاندان کے بڑے ہیں، انہوں نے بھی سمجھایا کہ منڈے تیرے دیے کو سیاست ہے ختم ہو جائے گی اگر چھاپ لگ گئی، جڑی تو لان کی کوشش کر رہے ہیں، تو وہ بھی اس ٹائم یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح سے یہ مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے تاکہ چودھری صاحب ظاہر ہے اگلا گھر ویچ چکے نے، چھتر پولا ہو چکا ہے، تو چاہتے اب وہ بھی یہی ہے کہ کسی طرح سے ان کی بھی جان چھوٹ جائے۔ چھوٹتی نظر آتی نہیں ہے کیونکہ وہ بہت حد تک آگے چلے گئے ہیں اور انہوں نے حد تمام جو ہے وہ پار کر لی ہیں، جس قسم کی انہوں نے باتیں کی ہیں، لیکن کیونکہ سیاست میں کچھ بھی حرف آخر نہیں ہے، بڑے میاں صاحب اگر مان جائیں اور چودھری پرویز صاحب کو معاف کر دیں، جیسے انہوں نے بڑا دل کر ان کو وزیر اعلیٰ بنانے کی بھی حامی بھر لی تھی، آج پنجاب میں حکومت پی ایم ایل این کی نہیں ہوتی بلکہ کاف لیگ کی ہوتی، اور اگر اس میں ایڈجسٹ ہونا کتنا مشکل ہوتا پی ایم ایل این کے وزیروں کا، یا پی ایم ایل این کی کارکردگی کیا ہوتی، یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان تھا، لیکن کہتے ہیں کہ ہر چیز اچھے کے لیے ہوتی ہے، تو اگر پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بن جاتے تو معاملات بڑے ڈیفرنٹ ہوتے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں کس طرف کروٹ کس طرف بیٹھتے ہیں، یہ تو آنے والے وقت میں پتہ چلے گا، لیکن یہ تین بڑی چیزیں تھیں جو آپ سے شیئر کرنی تھی۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت